बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू। दुरूद शरीफ की फ़जीलत बरक़ात हम रोज़ाना सुन रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं और बहुत सारे मेंबर्स को देखकर इतनी खुशी होती है कि उन्होंने ख़ुद भी दुरूद शरीफ पढ़वाना शुरू कर दिया है। बहुत सारे अहबाब ऐसे हैं जिन्होंने छोटे छोटे से ग्रुप्स बना लिए हैं, वहाँ दुरूद शरीफ पढ़वा रहे हैं अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने घर में ही दुरूद पाक की महफ़िल सजानी शुरू कर दी हैं और रोज़ाना की बेसिस पर दुरूद शरीफ पढ़ रहे हैं और उनको बहुत बरकतें मिल रही हैं। बहुत दिल खुश होता है जब वो मैसेजेस करके बताते हैं कि उनकी लाइफ में ये चेंजेस आए, उनके काम ऐसे बन गए, उनकी परेशानियाँ ख़त्म हो गई। और अगर उनकी परेशानियाँ ख़त्म भी नहीं हुई तो भी उन्हें दिली सुकून मैसर आ गया। तो दुरूद शरीफ पढ़िए, मोहब्बत से पढ़िए, ये ज़रूर अपना रंग आपको देगा और आप इंशाअल्लाह इसके रंग में रंग दिए जाएंगे। साथ साथ बहुत सारे लोग मैसेजेस करते हैं और ये बोलते हैं कि दुरूद शरीफ में फ़ोकस नहीं बन रहा। मतलब हम बहुत कोशिश करते हैं कि अपना ध्यान, अपना फ़ोकस मेंटेन रखें, लेकिन चंद सेकंड्स के बाद फिर दुनियावी सोचें, ख़यालात आने लगते हैं और जो फ़ोकस बना था, तसव्वुर बना था, वो दोबारा नहीं बन रहा। एक अल्लाह वाले से पूछा गया कि दुरूद शरीफ का फ़ोकस कैसे मेंटेन रखें, दुरूद शरीफ पढ़ते हुए ध्यान, तवज्जो किस तरीके से हम बरकरार रखें। तो उन्होंने कहा कि देखें, सबसे पहले तो ये कि हम दिन भर जो कुछ सोचते हैं वही जब हम दुरूद शरीफ पढ़ेंगे हमारे ध्यान में आएगा। तो अगर हम दिन भर अपनी ज़हनी उलझनों में, परेशानियों में या जो भी मामलात ज़िंदगी है उन्हीं में उलझे रहेंगे तो फिर हमारा फ़ोकस नहीं बनेगा। और दूसरा, हम जो कुछ दिन भर देखते हैं जब हम आँख बंद करते हैं तो वही हमारे सामने आता है। तो इसीलिए जब आप लोग दिन में काम काज करते हैं, अपने मोबाइल साथ रखते हैं, मोबाइल यूज़ करते हैं, तो उसके डिस्प्ले पर मदीना शरीफ की तस्वीर लगाएं। दिन में बार बार मदीना शरीफ की, गुंबद ख़ज़रा की, सुनहरी जालियों की तस्वीर देखा करें। अपने कमरे में पॉसिबल हो तो पिक्चर लगा लें कि चलते फिरते उठते बैठते नज़र पड़ती रहें। चंद मरतबा देख कर दुरूद शरीफ पढ़ें। जब आप फिर तसव्वुर बनाएंगे तो ऑटोमेटिकली जब आपकी आइज़ क्लोज़ होंगी तो गुंबद ख़ज़रा का, सुनहरी जालियों का इमेज आपके माइंड में क्रिएट हो जाएगा। दूसरी उन्होंने ये बात कही कि दुरूद शरीफ जब हम पढ़ते हैं और अगर हम एक ही सीगा वर्द करते रहते हैं तो वो सीगा हमारी ज़बान पर जारी हो जाता है और जब वो जारी हो जाता है तो फिर हम कुछ भी सोचते रहें, कुछ भी करते रहें, वो दुरूद पाक हमारी ज़बान पर चलता रहता है। तो वो कहते हैं कि इसकी बेस्ट प्रैक्टिस ये है, अगर आप लोग ये चाहते हैं कि आपका फ़ोकस मेंटेन रहे तो आप थोड़े थोड़े टाइम के बाद अपने सीगे चेंज कर लिया करें। यानी उन्होंने ये कहा, उन्होंने एक मशवरा दिया कि अगर बहुत सारे मेंबर्स ऐसे हैं जिनको दुरूद शरीफ पढ़ने में फ़ोकस मेंटेन होने का प्रॉब्लम आ रहा है तो वो 1.25 लाख की नियत क्या करें एक दुरूद शरीफ की, जैसे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू, ये कर लें। जब 1.25 लाख मरतबा ये ख़त्म हो जाए तो फिर दूसरा दुरूद शरीफ की 1.25 लाख की नियत कर लें, सपोज़ सल्लल्लाहु अलन नबील उम्मी। तो वो कहते हैं जब आप दुरूद शरीफ के सीगे विर्द करते हैं डिफरेंट तो ज़ाहिर सी बात है जब नया सीगा विर्द करेंगे तो वो ज़बान पर इतनी जल्दी जारी नहीं होगा, उसके अल्फाज इतनी जल्दी याद नहीं होंगे, तो आप खुद ही तवज्जो देंगे, खुद ही ध्यान देंगे, खुद ही आप जो है उसके बारे में सोचेंगे और फोकस करके पढ़ेंगे। तो कहने लगे इस तरीके से भी आपका फ़ोकस मेंटेन हो सकता है। और एक बहन थी, उनसे भी डिस्कशन हो रही थी तो उन्होंने कहा मेरा यही तरीका है कि मैं 1.25 लाख मरतबा एक दुरूद शरीफ का वर्द करती हूँ सवाब की नियत से, और इस नियत से कि इसकी जो भी बरकतें हैं, इसकी जो भी फजीलतें हैं वो मुझे मिलें, और उसके बाद मैं फिर 1.25 लाख जब कंप्लीट कर लेती हूँ उसे हदिया करती हूँ और फिर नियत करती हूँ किसी दूसरे दुरूद शरीफ की 1.25 लाख की कि इसकी बरकतें भी, इसकी फजीलतें भी, इसका अजर सवाब भी मुझे मिले। तो कहती हैं कि मैंने अपना जो रूटीन है वो ये बना रखी है कि मुझे मल्टीपल दुरूद पाक के सीगे पढ़ने ताकि मैं अपनी ज़िंदगी में कम व बेश हर सीगा वर्द कर सकूँ, और 1.25 लाख की नियत इसलिए करती हूँ कि एक अच्छी क्वांटिटी में मैं इस दुरूद पाक के सीगे को वर्द कर सकूँ, और इस तरह से मेरा फ़ोकस भी मेंटेन रहता है और मुझे मज़ा भी आता है। और मैं जब वो दुरूद शरीफ का सीगा सिलेक्ट करती हूँ तो उसके फ़ज़ाइल देखती हूँ, उसकी बरक़ात अगर यूट्यूब पे मिल जाती हैं वो सुनती हूँ, उसका तर्जुमा देखती हूँ और फिर पढ़ती हूँ, और जब दुरूद शरीफ वर्द करती हूँ तो तर्जुमा ज़हन में रखती हूँ, तो इससे भी जो है मेरा फ़ोकस मेंटेन रहता है। एक और बहन है, उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि मैं दिन में कम व बेश 1 लाख दुरूद शरीफ पढ़ती हूँ और मेरा तरीक़ाकार ये है कि मैं 1 करोड़ दुरूद शरीफ वर्द करती हूँ एक सीगा, और जब वो 1 करोड़ मुकम्मल हो जाता है तो फिर नया सीगा जो होता है वो वर्द करती हूँ 1 करोड़ मरतबा, ताकि बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम में मुख्तलिफ़ अल्फाज के साथ दुरूद व सलाम पेश कर सकूँ, दुरूद व सलाम का नजराना भेज सकूँ, और इस तरीके से अलग अलग सीगों का सवाब भी मिलता रहे। और साथ साथ जो है नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के लिए
دعائے رحمت، دعائے سلامتی، دعائے برکت مختلف انداز سے مختلف الفاظ کے ساتھ کی جا سکے۔ تو فوکس مینٹین کرنے کے لیے یہ طریقہ بھی اچھا ہے کہ ہم لوگ تھوڑا ٹائم جو ہے ایک درود شریف ورد کریں، اس کے بعد دوسرا ورد کریں۔ نیت یہ رکھیں کہ بارگاہ رسالت میں مختلف انداز سے درود شریف پہنچیں گے، مختلف کلمات کے ساتھ پہنچیں گے تو اس کا بھی ثواب ملے گا۔ ساتھ ساتھ جب ہم مختلف سیغے ورد کریں گے تو اس کے جو بھی فضیلت ہیں، برکات ہیں، اجر و ثواب ہیں، خاص کر ہر درود پاک کی خاص نور ہوتا ہے، وہ نور بھی ہمیں ملے گا، وہ برکت، فضیلت، اجر و ثواب بھی ملے گا۔ ساتھ ساتھ یہ بھی نیت کریں گے کہ اس سے فوکس مینٹین رہے گا۔ ساتھ ساتھ یہ بھی نیت کر لیں گے کہ ہم اپنی زندگی میں پھر اس طریقے سے بہت زیادہ درود پاک کے سیغے ورد کر سکیں گے اور پھر بہت زیادہ برکتیں حاصل کر سکیں گے۔ تو فوکس مینٹین کرنے کے لیے بہت سارے طریقے ہیں، آپ کو جو طریقہ سمجھ میں آئے وہ آپ اپنا لیجئے۔ ایک خاتون کہتی ہیں کہ درود پاک میں ورد کرتی ہوں تو کوشش کرتی ہوں کہ فنگر سے ورد کروں، یعنی کہ تسبیح بھی یوز کرتی ہوں، کاؤنٹر بھی یوز کرتی ہوں، لیکن جب میں بالکل فری ہوتی ہوں، مجھے موبائل یوز نہیں کرنا اور میں اس وقت کوئی کام کاج نہیں کرتی، تو پھر میں انگلیوں پہ ورد کرتی ہوں کہ جب میں انگلیوں پہ ورد کرتی ہوں تو پھر میرا فوکس مینٹین رہتا ہے کہ مجھے جو ہے دھیان دینا ہوتا ہے کہ میں اپنی انگلیوں پہ ورد کر رہی ہوں، اپنے پوروں پر ورد کر رہی ہوں۔ تو کہتی ہیں کہ اس طریقے سے بھی درود پاک پڑھتے ہوئے میرا فوکس مینٹین رہتا ہے، وگرنہ اگر تسبیح پر ورد کیا جائے تو تسبیح کے دانے گرتے رہتے ہیں، زبان ہلتی رہتی ہے، ساتھ میں موبائل بھی یوز کر رہی ہوتی ہوں، ساتھ میں کسی کو جواب بھی دے رہی ہوتی ہوں، ساتھ میں لکھ بھی رہی ہوتی ہوں، تو اس طرح سے بھی میرا فوکس مینٹین نہیں رہتا۔ کاؤنٹر پہ بھی وہ یہی کہہ رہی تھی کہ کاؤنٹر پہ ورد کرتی ہوں تو یہ ہے کہ کاؤنٹر پہ بٹن پریس کر رہی ہوں، زبان سے درود پڑھ رہی ہوں اور ذہن میں خیالات چل رہے ہوتے ہیں، ذہن میں باتیں چل رہی ہوتی ہیں، کسی نے کچھ پوچھا جواب دیا تو پھر مجھے پتہ ہے کہ کاؤنٹر پہ تو کاؤنٹ ہوتا جا رہا ہے، کوانٹٹی آ رہی ہے تو میں فوکس نہیں کر پاتی۔ لیکن جب انگلیوں پہ ورد کرتی ہوں تو مجھے پتہ ہے کسی کو جواب بھی دوں گی تو روک کر دوں گی، دیکھوں گی پہلے کہ میں کون سی انگلی پر ہوں، کون سی فنگر پر میرا ہاتھ ہے۔ تو وہ یہی کہہ رہی تھی کہ فنگرز پر کاؤنٹ کرنے سے بھی فوکس مینٹین رہتا ہے۔ اب یہ مختلف طریقے ہیں اپنا فوکس مینٹین کرنے کے لیے کہ آپ دن میں کئی بار گنبد خضرا کی پکچر دیکھیں تاکہ جب آنکھ بند کریں تو وہی تصور آپ کے سامنے ہو۔ آپ چاہیں تو 1.25 لاکھ یا 1 کروڑ کی نیت ایک درود شریف کے لیے کر لیں، اس کے بعد اسے چینج کر لیں تاکہ آپ کو مختلف سیغوں کا ثواب بھی ملے، اور جب نیا سیغہ ورد کریں تو آپ کی زبان پر ظاہر سی بات ہے وہ اتنی جلدی جاری نہیں ہوگا، تو آپ دھیان کے ساتھ اور اس کو تصور کے ساتھ پڑھیں گے، اور جو بھی سیغہ ورد کریں اس کا ترجمہ ذہن میں رکھیں تاکہ آپ جب پڑھیں تو ترجمے پہ فوکس ہو۔ ساتھ ساتھ آپ انگلیوں پہ ورد کریں تاکہ آپ کا فوکس مینٹین رہے۔ تو مختلف چیزیں ہیں جنہیں ہم کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ہمارا دھیان، ہماری فوکس مینٹین رہے گی۔ تو کوشش کریں اس طریقے سے درود شریف ورد کرنے کی، جو طریقہ زیادہ بہتر لگے اسے اڈاپٹ کر لیجئے۔ بس درود شریف پڑھیے، کثرت سے ورد کیجئے، محبت سے ورد کیجئے اور پڑھتے جائیے، اور کوشش کریں دوسروں کو بھی دعوت دیں کہ وہ بھی درود شریف پڑھیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بنے گا، اور ساتھ ساتھ امت مسلمہ زیادہ سے زیادہ درود پاک سے جڑے گی، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جڑے گی، تو اللہ کریم کا خاص کرم ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اللہ کریم ہمیں خوب پڑھنے کی اور درود پاک پڑھوانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الآمین صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی عنہ۔